वेलकम बैक। इन फोकस हैं सैयद मुस्तफा कमाल, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सीनियर रहनुमा, साबिक मेयर कराची। इनसे पूछेंगे कि मरदमशुमारी के हवाले से जो एतराजात हैं वो एक्चुअली हैं क्या। अस्सलाम वालेकुम कमाल साहब, फरमाइएगा क्या एक मरतबा फिर कराची की आबादी सुना है पिछली 2017 की मरदमशुमारी से भी कम अब तक आ रही है? जी, अब तक की रिपोर्ट्स तो यही आ रही हैं और डेफिनेटली हम इसको जो है वो नहीं मान रहे और न मानेंगे। हमने पहले वाली मरदमशुमारी नहीं मानी तो, और मरदमशुमारी नहीं मानने की वजह से 5 साल पहले ये मरदमशुमारी हो रही है एमक्यूएम की डिमांड पर। ऑल्दो कि आपको पता है कि पहली मरदमशुमारी 18 सालों के वक्फे के बाद हुई थी। ये मरदमशुमारी सिर्फ 5 सालों के बाद हो रही है, इसी बात पे कि पहली मरदमशुमारी सही नहीं गिनी गई थी। और अब जो ये रिपोर्ट्स आ रही हैं और इन रिपोर्ट्स के ऊपर हम पिछले 3 माह से जब से मरदमशुमारी शुरू हुई है हमने पूरी इसको फॉलो किया है, इसके फीडबैक्स को हमने लिया है। फिर हमने वजीर आजम से लेकर ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स का जो डिपार्टमेंट है, हमने तकरीबन 30 से ज्यादा मीटिंगें हमारी हुई हैं और हमने उनको बावर कराया, बताया। और उसकी वजह से जो फाइंडिंग्स हमारे पास आई हैं, जो एनोमलीज निकल कर आई हैं, वो आपको पता है कि खुद ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स का डिपार्टमेंट कह रहा है कि 32,000 ऐसे हाई राइजेस हैं जो कि कराची में या तो गिने नहीं गए और गिने गए तो कम गिने गए हैं। वो खुद ये बता रहा है कि 16,000 में से 7,000 ऐसे ब्लॉक्स हैं कि जिनको या तो गिना नहीं गया या तो कम गिना गया। वो खुद बता रहे हैं कि 860 ऐसे ब्लॉक्स हैं कि जहां पर एक घर में बंदे की तादाद सिर्फ एक रखी गई है। 800, आपको पता है कि एक ब्लॉक जो है वो 200 से 250 घरों पर मुश्तमिल है। तो 860 ऐसे ब्लॉक्स उन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं कि जहां पर सिर्फ एक बंदा रह रहा है, जो कि इम्पॉसिबल है। पूरे पाकिस्तान में एवरेज पर पर्सन की तादाद एक घर में 3% से ज्यादा नहीं है, यहां पर कराची में 8% है। तो हमने इन तमाम चीजों को बताया है जिसकी वजह से तमाम चीजें निकल कर आई हैं। हम इन्हें इस रिपोर्ट को नहीं मानते हम। लेकिन मुझे एक बात बताइए, मकसद क्या है? क्यों कराची में हमेशा कम गिना जाता है, जबकि कहने को पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है और जो इस शहर में रहते हैं या अगर आए विजिट भी करें, आपको यहाँ पर हद्दे नजर सिर्फ घर, मकान, कच्ची आबादियां और लोग नजर आते हैं। हत्ता के कमाल साहब, मैं तो ये सोचती हूँ कि जो होमलेस रहते हैं शहर में, क्या उनको भी गिना जा रहा है या नहीं? नहीं, जो होमलेस तो दूर की बात है, जो होम वाले हैं जो कि शेल्टर के साथ है उनको नहीं गिना जा रहा। तो आप अभी होमलेस की बात कहां कर रही हैं? अभी तो घर वालों को नहीं गिना जा रहा, अच्छे खासे जो है टैक्स देने वालों को नहीं गिना जा रहा शहर में। जो आपका सवाल है, देखिए ये इसका कोई और जवाब नहीं है, सिर्फ इस बात के कि तासुब करते हैं, कराची वालों से तासुब है। मेरी बात आपको लोग सुनने वालों को बुरी लगेगी और पता नहीं वो क्या कुछ कहेंगे, इसके अलावा और क्या हो सकता है? पूरे पाकिस्तान में सेंसस हो रहे हैं, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप हमेशा तारीख उठाकर देख लें, 50-60 सालों से 70 सालों से हर दफा जो है वो कराची की आबादी रिकॉर्ड 71 की बात है, 68-71 की बात है जो उस जमाने में। तो भुट्टो साहब ने बाकायदा जो रिपोर्ट है अखबारों में छपी हुई है कि कराची की आबादी कम गिनने वाले को सजा हो गई, लेकिन कराची की आबादी जो है वो जो उन्होंने गिनी थी वो उसको चेंज नहीं किया। और उसके बाद से लेकर अब तक ये ना रुकने वाला सिलसिला है। जवाब इसका है कि ये तासुब करते हैं। कौन कर रहा है भाई? ये रियासत की जिम्मेदारी है, मालूम करें। मैं कहूंगा तो फिर वो इल्जाम लगेगा। भाई पूरे पाकिस्तान में किसी को कोई आवाज नहीं आ रही, हमें ही प्रॉब्लम है। आप सोच सकती हैं कि नादरा का रिकॉर्ड ही बता रहा है कि 1,35,40,000 लोग तो 18 साल और उसके अबव हैं। और फिर जो अगर बेफॉर्म के लोगों को गिन लिया जाए तो 1,91,00,000 लोग सिर्फ नादरा के पास रजिस्टर्ड हैं। इस कराची में आप सोराब बोर्ड से लेकर टावर तक सफर करें, खेमाड़ी तक जाएं और हब चौकी से हब आप जाएं घग्गर फाटक तक, 1 करोड़ इंसान आपको शहर में आराम से मिल जाएगा कि जो कराची के एड्रेस पे नहीं रह रहा। मर्दमशुमारी तो आप हर इंसान जो कि रह रहे हैं यहाँ पर उनको आपको गिनना है। यहाँ पर बंगालीज हैं, यहाँ पर मशरक़ी पाकिस्तान के लोग, इनके आपके शनाख्ती कार्ड को माइनस कर रखा है, गिनना तो आपने उनको भी है। बिल्कुल आपको गिनना है। लेकिन कमाल साहब, एक चीज जो आपने कहा ना कि ये जो मेरा सवाल था कि क्यों हमेशा कम गिना जाता है, आपने कहा तासुब ही है शायद, इसलिए ये तासुब सिर्फ विफाक की हद तक आप देख रहे हैं, सूबाई हद तक देख रहे हैं, या दोनों? मुझे लगता है कि हमारे हवाले से कौमी इत्तफाक राय है इस बात में। सबके आपस में इख्तलाफात होंगे दूसरी चीजों पे, लेकिन जो है वो हमें कुचलने के लिए लगता है सबका कौमी इत्तफाक है। अभी एक पॉजिटिव बात जरूर यह है कि आज की जो मौजूदा वफाकी गवर्नमेंट है और जो उनकी मिनिस्ट्री है एहसन इकबाल साहब की, वो हमें पिछले 3 महीनों से सुन रहे हैं।
اور ہماری ساری یہ جو فائنڈنگز نکل کر آئی ہیں پہلے یہ ہماری کمپلینس پہ نکل کر آئی ہیں کہ 3 دفعہ وزیر اعظم صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, انہوں نے ٹائم دیا. 4 سے 6 دفعہ جو ہے وہ احسن اقبال صاحب جو کہ اس کے وزیر ہیں اس ڈپارٹمنٹ کے پلاننگ کمیشن کے اور جس کے انڈر میں ڈپارٹمنٹ آتا ہے بیورو آف اسٹیٹسٹکس کا, انہوں نے ٹائم دیا. اس کے علاوہ اور مختلف ادارے ہیں, ڈپارٹمنٹس ہیں, آئینی ادارے ہیں, ڈپارٹمنٹس ہیں. سب سے جو ہے وہ یہ پازیٹو بات ہے کہ یہ سنی گئی ہے تمام کمپلینز جو آ رہی تھی. پہلے جب ہم کمپلینز ان کے سامنے رکھ رہے تھے کہ بھائی وہ نشان نہیں لگا رہے, ہاؤس کاؤنٹ ٹھیک نہیں کر رہے, پہلے تو ایک بلڈنگ کو ایک گھر گنا جا رہا تھا, ایک بلڈنگ کو ایک گھر گنا جا رہا تھا, چاہے اس میں کتنے بھی اپارٹمنٹ کیوں نہ ہوں. جی میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ وہ پہلے کہتے تھے نہیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے جب ہم اپنی کمپلین سے, لیکن جب وہ ہم نے کہا بھائی آپ ناراض نہ ہو, جا کر چیک تو کریں. جب اگلی میٹنگ ہوئی 10 دنوں کے بعد یا 1 ہفتے کے بعد, تو پھر وہ ڈیفینیٹلی ان کو ہماری باتیں ساری سچ ثابت ہوئیں اور پھر ان کا رویہ چینج ہوا. تو میں ایک حوالے سے تو ضرور یہ کہوں گا کہ جہاں تک سننے کی بات ہے, ادارے حکومت ہماری بات سن ضرور رہی ہے, لیکن وہ بات کیا مان رہی ہے یہ مجھے ابھی نہیں پتا. کہ اگر یہ فیگر چینج نہیں ہوتی ہے, اگر یہ صرف ہمیں میٹنگ کر کے اور انہی لوگوں سے جنہوں نے سب کچھ کیا ہے انہی کو آپ جا کر دیں گے کہ جا کے اس کو صحیح کر کے لاؤ, تو وہ تو ٹھیک کر کے نہیں لے کر آئیں گے. لیکن سب سے بڑی خرابی کہاں ہوئی ہے, سب سے پہلی ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ دیکھیں کراچی شہر جو ہے وہ سندھ کا دارالخلافہ ہے, تو پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اتنا ہی یہ پنچ کرنا چاہیے جتنا آپ کو کیا, کیونکہ پوری سندھ کی آبادی پہ فرق پڑے گا نا, اور جب سندھ کی آبادی پہ فرق پڑے گا تو این ایس سی پہ بھی فرق پڑے گا, پھر پی ایس سی پہ بھی فرق پڑے گا, اور اسی طرح سیٹس پر بھی فرق پڑے گا. تو کیوں پیپلز پارٹی اس کو اتنا نہیں سیریسلی لے رہی؟ دیکھیے میں ابھی بہت اگر میں اس کو کہوں گا نا تو یہ بات جو ہے وہ پھر بہت دور تک جائے گی, اور یہ کرائیٹیریا اس کو رہنے دیں آپ, تو بہتر ہے کہ اگر کراچی کو فرق پڑے گا اور تو اس سے پیپلز پارٹی جو ہے وہ کہے گی کہ نہیں سندھ کو فرق پڑتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ کراچی کے معاملے میں بہت زیادہ اگر اس کے ساتھ زیادتی میں کسی کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی نہیں ہے, پریشانی ہوتی نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں 15 سالوں سے بہت معذرت کے ساتھ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. پیپلز پارٹی نے شہر کو کچھ بھی نہیں دیا ہے, پیپلز پارٹی نے شہر میں کوئی نوکری نہیں دی ہے, کوئی بڑا پروجیکٹ نہیں دیا, کوئی یونیورسٹی, کوئی کالج, کوئی اسکول, کچھ بھی نہیں دیا. پینے کا پانی آتا تھا نلکوں میں, اس پہ بھی ہائیڈرنٹ بنا کر ہمیں ہمارا پانی بیچتے ہیں. ایک قطرہ نیا پانی 15 سالوں میں پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت نے نہیں دیا. سندھ کا نظام درم برم ہے, تباہ برباد ہے. تو اس والے معاملے میں ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ جی کراچی کی آبادی کم ہو جائے گی تو پیپلز پارٹی کی پروونشل گورنمنٹ جو وہ بہت زیادہ شور مچائے گی, مجھے بہت زیادہ کوئی امیدیں نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے آپ کے ذریعے تمام پاکستان والوں کو, سننے والوں کو, دیکھیں یہ جو مردم شماری اس کا پہلا مرحلہ ہے گھروں کو گننا, کھانا شماری کرنا, گھروں کو گننا. اس کے بعد جو ہے وہ انسانوں کو گننے, 2 مرحلے ہیں نا, پہلے آپ گھر کاؤنٹ کرتے ہیں, پھر آپ انسانوں کو کاؤنٹ کرتے ہیں. تو سب سے بڑی جو خرابی آئی ہے وہ گھروں کو کاؤنٹ کرنے میں آئی ہے کہ کراچی میں 29 لاکھ چند ہزار گھر آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, جبکہ کراچی میں صرف کے الیکٹرک کے جو میٹرز لگے ہوئے نا ان کی تعداد 34 لاکھ ہے. 34 لاکھ ریزیڈینشل میٹرز لگے ہوئے کے الیکٹرک کے, اور آپ کو پتا ہے کراچی میں تمام علاقوں میں کے الیکٹرک کا میٹر نہیں لگا ہوا. 25% جو ہے وہ یہاں پر لوگ کنڈا استعمال کر رہے ہیں, جو کہ ان کو بھی گنا جانا ہے جن کے پاس کے الیکٹرک کا میٹر نہیں ہے. تو صرف کے الیکٹرک کے میٹر کی تعداد 34 لاکھ ہے, اور آپ نے مردم شماری میں کراچی کے گھرانے 29 لاکھ گنا ہے. پھر دوسری بات یہ کہ پورے پاکستان میں ایوریج ایک گھر میں بندے کی تعداد ہے, گھروں میں انسانوں کی تعداد ہے 5.8%, اور یہاں پر آپ 5.1 کر رہے ہیں. آپ یعنی کہ اگر 29 لاکھ آپ نے گھرانے رکھے, ہر گھر سے ایک آدمی کم کرنے 29 لاکھ لوگ ویسے کم ہو گئے. پورے سندھ میں آپ اگر دیکھیں گی کمال صاحب, کیونکہ وقت بہت کم ہے, میں صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو اعتراضات ہیں وجہ ہیں, جو کراچی شہر میں رہنے والا ہے اسے بہت اچھی طرح پتا ہے کہ کہاں کس کو نہیں گنا جا رہا ہے, اور جن کو گنا جا رہا ہے وہ ان کے شہروں اور گاؤں میں گنا جا رہا ہے. یہ پہلے بھی ہوا تھا, شاید ابھی بھی یہی ہو رہا ہو. لیکن کمال صاحب کس حد تک متحدہ قومی موومنٹ اس اعتراض کو آگے لے کر جائے گی؟ حتمی کیا نکلے گا نتیجہ؟ ہر حد تک کوئی باؤنڈری نہیں ہے, ہر حد تک نہیں مانیں گے ایسے جی, یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اگر آپ ہمیں آپ کیا وفاق سے الگ ہو جائیں گے؟ دیکھیں آپ حصہ ہیں اسی گورنمنٹ کا حصہ. آپ چھوڑ دیں اس والی باتوں کو, آپ اس چھوڑ دیں گورنمنٹ, یہ بہت چھوٹی چیز ہے. اگر آپ ہمیں گن نہیں سکتے, ہمیں کوئی جواز نہیں ہے,
अगर आप हमें सही गिन नहीं सकते 75 सालों में, तो मुझे कोई जवाब नहीं है सियासत का, चीजों का। ये सब चीजें फिर खत्म हो जानी चाहिए। रियासत को पहले डिटरमिन करना है कि भाई मैं किस दर्जे का शहरी हूं, पहले मुझे बताओ। क्या मेरे पास इजराइल का पासपोर्ट है? क्या मेरे पास कराची वालों के पास इंडिया का पासपोर्ट है? भाई ये अगर आप हमें पूरा गिन लोगे तो कराची वालों को क्या एटमी असासों का इख्तियार मिल जाएगा? क्या अगर आप हमें सही गिन लोगे तो क्या फौज का कंट्रोल हमारे पास आ जाएगा? खजानों का कंट्रोल आ जाएगा? अरे भाई आप हमें सही गिन लोगे तो मुझे उस कोटे से पानी ठीक मिल जाएगा, यहाँ पर मुझे दवा ठीक मिल जाएगी, मुझे तालीम के कुछ पैसे ज्यादा मिल जाएंगे, मेरी 2-4 सीटें बढ़ जाएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया सैयद मुस्तफा कमाल साहब। तैयार नहीं है, गिनने को हमें तैयार नहीं है, कहते हैं कौमी इत्तेफाक राय है। करते हैं कि ये डिजिटल सेंसस जो है वो कब